अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वाचिंग टू द पॉइंट विद मंसूर अली खान। नाज़रीन, पनामा केस इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब जो तब्दीली का नारा लगाते थे, उन्हें तब्दीली की जरूरत महसूस हो गई है। वो इसकी वजह ये है कि हामिद खान साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे और जिनके ऊपर सारी ये जिम्मेदारी थी, वो तब्दील हो चुके हैं। उन्होंने माजरत कर ली है, वो इस केस में अब मजीद आगे नहीं बढ़ सकते और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की टीम में ये तब्दीली आ गई है। खान साहब इस दौरान लंदन भी गए और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की जानिब से ये कहा गया कि खान साहब अब कोई नई चीज़ लेकर आएंगे, कोई नए सबूत लेने गए हैं शायद लंदन, लेकिन उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं थी, ज़ाती मसरूफियात की वजह से मैं लंदन गया था, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन नून लीग की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे गोलाबारी का सिलसिला जारी है, यहां तक कि उनके रहनुमा अब जलसों के अंदर भी इस सारे मामले का मजाक उड़ा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने आज से चंद दिन पहले एक जलसे में इस सिलसिले सूरत हाल पे क्या कहा, आइए पहले आपको वो सुनाते हैं। और लोगों ने वकील दौड़ गए और लोगों ज्यादा मार दो देने का सानू वकील लब दो। इन्होंने 4 दिन अपने वर्करों को कुटवाया है इन्होंने, और क्या शेर का पुत्र है, बाहर नहीं निकला है। ख्वाजा आसिफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, वकील दौड़ गए लेकिन अब वकील मिल गए हैं और वो वकील हैं सेनेटर डॉक्टर बाबर अवान साहब। हमारे साथ आज प्रोग्राम में वही शरीक है। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आपकी सूरत में वकील मिल गया, जिस तरह ये फरमा रहे थे, तो ये बताइएगा डॉक्टर साहब कि किस हद तक केस खराब हो चुका है, किस हद तक, किस हालत में आपको ये केस पकड़ाया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेरी नाइस टू सी यू। आप पहली दफा मैं आया और मैं कोशिश करूंगा कि आपके शो देखने वाले और जो एक्सप्रेस के नाजरीन हैं उनको समझ आए जो मैं बात कर रहा हूँ। पहले तो ये है कि ये केस है क्या। ये केस ये है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा गैर सियासी जराए से बैरून मुल्क कोई तफ्तीश हुई। ठीक है, तफ्तीश करने वाले न्यूट्रल लोग हैं, पाकिस्तानी कोई नहीं है उनमें से। वहाँ एक इंकशाफ हुआ, बड़े बड़े चोर जिसमें बादशाह भी हैं, जिसमें वजीर आज़म भी हैं, जिसमें सदूर भी हैं, जिसमें बड़े बड़े टाइकून हैं दूसरे फील्ड्स के भी, वो पकड़े गए। उसको कहते हैं पनामा लीक्स। इट कम्स टू पाकिस्तान। सारी दुनिया में जहाँ जहाँ गई, अक्सर लोगों ने जिनके नाम आए उन्होंने या ओहदे छोड़ दिए, या इस्तीफे दे दिए, या घर चले गए, और या उन्होंने कहा कि ये एक्सप्लेनेशन है इस चीज़ की, जो कबूल नहीं हुई। बरतानिया के वज़ीर आज़म की एक मिसाल है, 3-4 और मिसालें भी मौजूद है। उसका पनामा से कोई ताल्लुक नहीं है वैसे। मैं पनामा में जब उसको पुट किया गया तो उसने क्या किया, उसने अपने आप को डिफेंड किया ना जी। उसने बताया कि मेरे अब्बा जी की भी ये थे, यहाँ भी अब्बा जी आए, लेकिन कैसे अब्बा जी आए थोड़ा सा फर्क भी मैं वादे कर दूंगा। ठीक। पाकिस्तान में ये केस कैसे शुरू होता है? सबसे पहले वज़ीर आज़म चला जाता है टेलीविजन पे, पब्लिक टाइम है, पब्लिक मनी है, यूजेस द रिसोर्सेज फॉर हिज पर्सनल मोटिव्स। मोटिव क्या है? अपने बच्चों को, वो कहते हैं ना मैं तो नहीं हूं, तो फिर बच्चों के लिए वज़ीर आज़म क्यों बोलेगा जी, लेट द बच्चा स्पीक। ठीक। दूसरी दफा आते हैं, फिर पार्लियामेंट में जाते हैं, उसके बाद एक खत लिखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, और वो खत जो है वो इट्स अ पेंडिंग मैटर बिफोर द सुप्रीम कोर्ट। मैं कॉन्स्टिट्यूशन की जुबान बोल रहा हूँ। बिल्कुल ठीक। उसके बाद पिटीशंस जाती हैं, पहली तारिक असद की है, उसके बाद जमात इस्लामी है, उसके बाद तहरीक इंसाफ है, शेख रशीद है, और दूसरे उनको क्लब करके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहले 2 सियासी वज़ीर आज़म जो एक पार्टी का हेड है उसकी तरफ से लगाए गए, जिन पे मुझे एतराज है। वो जुडिशल पोस्टिंग थी, अंदर से बंदे लगने चाहिए थे। ठीक। और लगाया गया एक साबिक सेक्रेटरी को, एक किसी और को लगाया गया, रजिस्ट्रार और डिप्टी रजिस्ट्रार, जो अदलिया की आज़ादी के खिलाफ एक तरह से दोनों इकदाम हैं। उन्होंने जो रजिस्ट्रार साहब थे उन्होंने कहा ये तो बड़ी फ्रिवलस पिटीशन है। उसके बाद अपील हुई, इन चैम्बर अपील के बाद बड़ा बेंच बन गया। बेंच के अंदर मुकदमा मौजूद है, और मुकदमा क्या है मैं आपकी इजाजत से मुझे रिक्वेस्ट, क्योंकि मेरे ख्याल में हमारे नाज़रीन काफी तक वो जानते हैं इस बात को जो कुछ हो चुका है। मेरा अब आगे चलने के हवाले से ये बताइएगा, अब हामिद खान साहब के हवाले से जो क्योंकि आई नो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं, जो चाहने वाले हैं, खान साहब के फॉलोअर्स हैं, वो जानना चाहते हैं कि जनाब कितनी को बुरी हालत में आपको ये केस मिला? केस कोई खराब हो चुका है? नॉट एट ऑल। आपके ख्याल में नहीं है? नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। केस हैज नॉट स्टार्टेड येट। अच्छा, केस प्रिलिमिनरी स्टार्ट हुई है। केस है क्या, मैं 3 लफ्जों में बताऊंगा। अच्छा, केस ये है कि उन्होंने कहा कि ये प्रॉपर्टी हमारी है, ठीक है, जो पनामा में निकली। ठीक है। उन्होंने एक कतरी शहजादे के जरिए बताया कि पैसे हमने इस तरह से कमाए। बिल्कुल ठीक। और उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर बताया कि पैसे हमने इस तरह से कमाए। बिल्कुल ठीक। इन दोनों में आ गया तजाद, इतना सा केस है। अच्छा। इस केस की बुनियाद के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये बेंच अगर ये फैसला करता है कि हमने सुनना है, तो फिर वो ये सुनने के बाद एक और छोटा बेंच बना सकता है जिसमें यह तय किया जाए कि क्या वजीर आजम ने, अगर वो कहते हैं कि वजीर आजम ने झूठ नहीं बोला, वजीर आजम साहब जाते हैं घर,
اگر وہ کہتے ہیں وزیر اعظم نے جھوٹ بولا تو ڈیفینیٹلی ایک چھوٹا بینچ بنانا پڑے گا جو ڈیکلریشن دے گا کہ جھوٹ کا ایفیکٹ کیا ہے، جس طرح گیلانی والے کیس میں ہوا. آپ یہ پروف کریں گے کہ اس میں تضاد ہے؟ نہیں، ہم بالکل بھی نہیں پروف کریں گے. آپ نہیں proof کریں گے. انکوزیٹوریل پروسیڈنگز ہیں اچھا. اور اس میں ہم اسسٹ کریں گے اور اس میں گورنمنٹ بھی اپنا پوائنٹ آف ویو اسسٹ کرے گی. اور اس میں ججز کسی نتیجے پہ پہنچنے کے بعد جس طرح میں نے کہا ہے کہ کوئی اگلا راستہ، پہلا راستہ یہ جو میں نے بتایا. اس میں آپ کی ساری بات سے مجھے یہ فیل ہو رہا ہے کہ اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو قطری شہزادے کا خط جمع کروایا گیا ہے جو آپ کے مطابق اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، رادر آپ کے میں نے شوز میں دیکھا آپ نے کہا وہ ردی کے ٹکڑے سے بھی نیچے ہے جس طرح آپ نے الفاظ استعمال کیے، اور وہ پکوڑے بیچنے کے بھی کام نہیں آ سکتا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بینچ یہ فیصلہ کرے کہ نہیں یہ پیپر امپورٹنٹ ہے اور ہم اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں. یہ بڑا اچھا فیصلہ ہوگا. ٹھیک ہے. اگلی بات آپ جاننا چاہتے تھے نا جی. تو پھر ایک پاکستان میں جس طرح سے ہمارے جو دکاندار چیف ایگزیکٹو جو کاروباری ہیں ہمارے، جی وہ جو کاروباری چیف ایگزیکٹو صاحب ہیں ان کے بعد دنیا میں ایک پریزیڈنٹ بھی کاروباری آ گیا نا. ٹھیک ہے. تو پرسوں اگر مجھے اور آپ کو سرٹیفکیٹ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جی یہ میرے کسینوں میں حصہ دار تھے یا ٹرمپ ٹاور میں یا ٹرمپ یونیورسٹی میں حصہ دار ہیں، تو اس کا لیٹر بھی پھر مانا جائے گا. نہیں ایسا ہو سکتا. ایسا نہیں ہو سکتا. پاکستان ایک سوورن ملک ہے، اس کے قانون کے مطابق جو پیسے ڈکلیئر ہوں گے وہ وائٹ منی ہے، جو نہیں ہوں گے وہ بلیک منی ہے. ایک بڑا امپورٹنٹ سوال، بیکاز ڈاکٹر بابر اوان ایکچولی پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینیٹر ہیں، تو بڑے سوالات اٹھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہوتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو آپ کس طرح ریپرزینٹ کر رہے ہیں ایک لائر ہونے کے ناطے. آپ نے عمران خان صاحب کے اوپر بھی چند الزامات لگائے تھے آج سے چند سال پہلے. ذرا ناظرین وہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت کیا ہوا تھا جب ڈاکٹر صاحب خان صاحب کے ساتھ حامد میر صاحب کے ایک پروگرام میں بیٹھے تھے. آئیے ذرا اس کا کلپ دیکھتے ہیں. میں نے بہت ریسٹرینٹ شو کی، لیکن خان صاحب نے جاتے ہوئے کہا، 2 دفعہ انہوں نے کہا جی کہ آپ کلیئر کر کے لائیں. تو آپ پہ جو اخلاقی الزامات ہیں کلیئر ہوئے کہیں؟ پیٹرنٹی کا ایشو ڈیسائیڈ ہوا کسی جگہ؟ ٹیرین والا درج نہیں نہ ہوا کہیں پہ. دیکھیے نا، یہ باتیں نہ چھیڑیں. یہاں پہ لوگ بھوکے مانگ رہے ہیں، کوئی خودکشیاں کر رہے ہیں اور وہاں جناب پینٹ ہاؤسز میں رہ آپ رہے نے ہیں. کتنا ٹیکس دیا؟ یہ جو پہاڑ پورا خریدا ہے آپ نے، پہاڑ سر محل، یہ جو راول ڈیم خراب کرنے والا پہاڑ ہے، ایک چیز بتا دیں، اور 1.5 محل کلومیٹر جنگل کا جو رقبہ ہے وہ کس نے قبضے میں لیا ہوا ہے؟ 8.5 کلومیٹر جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ کے جنگل کے رقبے میں سے کون گزار کے سڑک لے کے گیا؟ اللہ اس کو سچ بولنے کی طاقت دے. بس اچھا، یہ سارے جو گفتگو تھی، یہ سارے آپس میں جو تعلقات خراب تھے، یہ سب کلیئر ہو گئے، یہ ٹھیک ہو گئے؟ اب دیکھیں نا، اگر کوئی اسکول کا بچہ ہو تو اس کو بتاؤں، منصور علی خان کو تو پتہ ہی ہے کہ میں کئی سالوں سے، تقریباً 3 سال سے، جو عمران خان صاحب کے پرسنل کیسز ہیں، بڑے کیسز ہیں، جن میں اسحاق ڈار والا کیس شامل ہے، سابق چیز، میں ان کا وکیل ہوں. آپ کراچی میں 8 سال رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کراچی میں اس وقت سب سے بڑا بلدیاتی اعتبار سے کون سا مقدمہ ہے؟ کون سا؟ وہ مقدمہ ہے ڈسٹرکٹ ویسٹ کا سٹے ہوا ہے. ٹھیک ہے. وہاں پہ جو ڈسٹرکٹ ناظم ہے اس کا سٹے میں وکیل ہوں، اور مسلم لیگ نون کی طرف سے میرے پاس بریف آیا. بالکل ٹھیک ہے. یہ لوگ اعتبار کر کے آتے ہیں نا. ٹھیک ہے. اس کا تو کوئی ہماری پالیٹکس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. اس کا میں کیس سے حوالے سے نہیں میں کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں یہ آپ نے ہی خان صاحب کی ذات کے اوپر آپ نے ہی ان کے مقدمات کا دفاع کیا ہے، اور میں نے ہی اس کے علاوہ چودھری تنویر سینیٹر ہیں جو مسلم لیگ نون کے، ان کے مقدمے کا بھی دفاع کیا ہے. جو پرسنل سٹاف آفیسر نواز شریف کے تھے پہلی گورنمنٹ میں، ان کا بھی دفاع کیا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے. I hope دیکھیں نا، you can put a question, I'll give the answer. I've given my answer. میں ethical point of view It سے may مجھے not be قانونی point of view سے نہیں، یہ آپ کا رائٹ ہے. required answer. Exactly. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ کا رائٹ ہے کہ آپ کس کو قانونی طور پر ریپرزینٹ کرتے ہیں. You're a professional lawyer. یہ آپ کا کام ہے. لیکن یہاں جو سوال آپ نے اس ٹاک شو کے اندر اٹھایا تھا وہ ethical تھے. کیا وہ ethical questions ابھی موجود ہیں؟ بڑا ہی unethical ہوگا کہ اس طرح کے سوالات کوئی کہہ کہ کوئی وکیل کسی کا نہیں ہو سکتا. نہیں، میں نے یہ تو نہیں کہا. Did I say that? نہیں، I did not say that. میں تھوڑا سا آگے میں بڑھوں. بتائیے. انفر میں کچھ نہیں کرنا چاہتا. ٹھیک ہے. دیکھیں نا، جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ میں ان کا وکیل ہوں. اس میں کوئی قانونی نقص ہے بتائیے. تو میں نے تو آپ سے یہ پوچھا کہ آپ نے اس وقت جو سوالات اٹھائے تھے، اس میں میرے خیال میں اس سے زیادہ میں بات نہیں کروں گا. نہیں، آپ بے شک نہ کریں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کیا اس وقت غلط تھے؟ آپ کو لگا کہ آپ غلط تھے؟ آپ جیو پہ بھی صحیح تھے. آپ سنیے نا جی منصور علی خان صاحب، نہیں یوں نہ سنیے نا، جس طرح میں نے بڑی بے وفائی کی طرح یوں کر کے میں نے نہیں سنا، میں تو یوں کر کے آپ ذرا یوں سنیے نا. آپ خان ہیں، بتائیے. آپ وہاں تھے، آپ اپنا کام کرتے تھے. آپ کسی اور کے پاس ہوں گے، اپنا کام کریں. یہاں ہے کل اللہ آپ کرے آپ کو اپنا ٹیلی ویژن ہو تب اپنا کام کریں. بالکل ٹھیک ہے. اور کوئی اگر آبجیکٹو سوال ہو تو میں اس کا جواب دینے کے لیے آگے چلیے. ایتھیکلی اگر میں کہیں غلط ہوں گا نا تو میں اس کی معافی بھی مانگوں گا. نہیں، ایتھیکلی میں نے کب کہا کہ آپ ایتھیکلی غلط ہیں. آپ نے ڈاکٹر صاحب ایک وقت میں اپنے اسی کلائنٹ کے اوپر، اب آپ بے شک ان کو یہ بھی غلط آپ کہہ رہے ہیں. اب ایتھیکلی نہیں، فیکچولی آپ غلط ہو گئے. تب یہ میرے کلائنٹ نہیں تھے. میں اسی لیے تو فرما رہا ہوں. نہیں، آپ فرما جو رہے ہیں نا، میں اس میں عرض کر رہا ہوں کہ اب آپ فیکچولی غلط. پاکستان پیپلز پارٹی کے آپ اس وقت ایک سینئر عہدیدار تھے، ابھی بھی ہیں.
میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیا وہ ڈیوائیڈ وہ ختم ہو چکا ہے؟ مینٹل ڈیوائیڈ جو تھا آپ کو لگ رہا تھا خان صاحب کے اندر یہ پرابلمز ہے، آپ نے فرمایا، آپ نے آئی ڈونٹ نو ویدر آپ نے یہ چیک کیا کہ نہیں، لیکن خان صاحب کے اگینسٹ جو کیس اس وقت ایک اور چل رہا ہے ان کے ایسٹس کے حوالے سے، اس میں جمیمہ خان صاحبہ کی ایک پاور آف اٹرنی بھی چل رہی ہے بنی گالہ کے اسی ایریا کے حوالے سے جس کی آپ نے نشاندہی کی تھی 2008 کے اندر. میں تو آپ کی بات کے پیچھے چل رہا ہوں، آپ مجھے گائیڈ کرنے والے ہیں. یہ بات اس وقت گورنمنٹ کی ہے، یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا یہ گورنمنٹ کا نیریٹو ہے. لیٹ می بی ویری کلیئر آن دس. اس کا سبب یہ ہے کہ جو چوری کا الزام لگا ہے اس چوری کے الزام کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے نواز شریف نے کہا میں اپنے بچوں کو ڈیفینڈ کروں گا سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ میں مقدمہ ہے اس وقت. شیخ رشید کی لالہ ویلی بھی کھل گئی ہے. ٹھیک ہے. بابر اعوان کا پچھلا بیان وہ بھی بڑا ضروری ہے، اس پہ بھی بات کر لی جائے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی وہ بیگم صاحبہ جو ان کے بچوں کی ماں ہیں جو لندن میں جن کا پاکستان کے ساتھ تعلق نہیں، ان پہ بھی بات ہونی چاہیے. لیکن نواز شریف پہ فوکس نہیں ہونا چاہیے. تو آپ کو پتہ ہے ڈسٹریکشن کس کو کہتے ہیں؟ نہیں میں نے تو یہ اس لیے میں ڈسٹریکٹ ہونے والا نواز نہیں ہوں. شریف صاحب کے خلاف تو ہم اپنا فوکس بالکل بھی نہیں چھوڑیں گے. بالکل بھی نہیں. اس وقت قوم کے سامنے پاناما کے چوروں کا سوال ہے، اس وقت سوال کسی اور پراپرٹی کا نہیں ہے. آپ کی بات سے مجھے یہ لگ رہا ہے اور اس وقت سوال کسی ایسٹ کا نہیں ہے. 2008 میں جو ساری باتیں یاد رکھیے اور اس کے ساتھ یہ یاد رکھیے کہ اس وقت مقدمہ کس کا چل رہا ہے. میڈیا ٹرائل جس کا مرضی کریں، ٹرائل صرف نواز شریف کا ہونا ہے. میڈیا ٹرائل نواز شریف کا صرف ہونا ہے؟ نہیں، میڈیا ٹرائل جس کا مرضی کریں، ٹرائل صرف نواز شریف کا ہونا ہے. سب کا ہونا چاہیے. ٹرائل صرف نواز شریف کا ہونا ہے، میڈیا ٹرائل کسی کا بھی نہیں ہونا چاہیے. میں تو یہی ایک ایسا ادارہ تھا، خان صاحب کا بھی ہونا چاہیے. لیٹ می آنسر. ایک ایسا ادارہ تھا جس نے میرا 10 سال ٹرائل کیا. ٹھیک ہے. میڈیا پہ. جی. ایک کیس میں وکیل ہو گیا. جی. اس ادارے کے خلاف فیصلہ آیا. میں باہر نکلا تو اس ادارے کے جو مخالف ادارے تھے، اب میں نام لوں تو شاید پسند نہ آئے جس ٹیبل میں بیٹھا ہوں اس ٹیبل کو بھی. ٹھیک ہے. تو وہ سارے اس توقع پہ تھے کہ میں اس کے خلاف بات کروں گا. تو وہ کہنے لگے اچھا جی کیا ہوا؟ میں نے کہا جو ہوا پیمرا نے اندر فیصلہ کیا، کاپی لے لیجیے گا. میں نے کہا میں کسی کا میڈیا ٹرائل نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. سوال ہو تو میں اس کا جواب دے سکتا ہوں، میڈیا ٹرائل کا میں کبھی حصہ نہیں رہا. اس وقت ٹرائل ہو رہا ہے نواز شریف کا، اس پہ بات کریں گے تو میں جواب دے سکتا ہوں. نہیں لیکن اس کی ریزن ہے ڈاکٹر صاحب، یہاں پہ پولیٹیشنز ہوں، یہاں پہ لائرز ہوں، ایون اینکرز ہوں. چلے میں اپنی برادری کی بھی بات کر لیتا ہوں. ان کے اوپر، ان تمام طبقوں کے اوپر یہ بار بار الزام لگتے ہیں کہ جناب ان میں ایتھکس ختم ہو چکی ہے. اس وقت کوئی لائر زیر بحث نہیں ہے. اس وقت کوئی اینکر آپ سمیت زیر بحث نہیں ہے. آپ میرے سامنے اس وقت نہیں میرے سامنے زیر بحث ہے پیناما. آپ میرے سامنے ایز اے لائر اس وقت پیناما زیر بحث ہے. میں زیر بحث نہیں ہوں. اس وقت پیناما زیر بحث ہے. پاکستان کے چوری شدہ پیسے زیر بحث ہیں. جو پیسے ملک سے باہر جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے وہ زیر بحث ہے. پاکستان سے باہر جانے کا ٹریل نہیں ہے وہ زیر بحث ہے. اس وقت اگر زیر بحث اس میں آ سکتا ہے تو شہباز شریف صاحب کی بیگم صاحب کا بیان آ سکتا ہے جس میں انہوں نے کہا پیسے ابا جی کے نہیں ہیں. ایک منٹ، اب یہ آپ نے شہباز شریف صاحب کی بیگم صاحبہ کا آپ نے نام لیا. تہمینہ دورانی صاحبہ کے یہ ٹویٹس ہیں، میرے خیال میں آپ پہلے بھی ایک ٹاک شو کے اندر اس کا ذکر کر چکے ہیں. جی. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ابا جی کے ایز دا Knights Bridge flats are not Abbaji's, they were not part of assets distributed among the three brothers. اس میں کون سی تو ان کا جو قطری جو لیٹر ہے اتنا تیز نہیں میں پڑھوں گا. اچھا میں سلو بول رہا ہوں. As the Knights Bridge flats were not Abbaji's, they were not part of the assets distributed among the three brothers. اس کو ڈسجنکٹیو کر کے قانون کی زبان میں تھوڑا سا علیحدہ کر کے پڑھنا پڑے گا. بتائیے آپ سمجھائیے. سب سے پہلے آپ پہلا جملہ پڑھیے نا، پہلا جملہ مکمل ہے. Flats were not Abbaji's. As جی پڑھیے آگے. The Knight Bridge flats were not Abbaji's. Not Abbaji's. جی. ایک منٹ رک جائیے گا، نواز شریف کی تقریر ذرا دکھا دیجیے گا اگر آپ کے پاس ہے تو. ٹھیک ہے. اس میں کیا کہا انہوں نے؟ اس میں انہوں نے جو کہا ہے وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے نا. اسمبلی میں انہوں نے کہا کہ ابا جی نے کمر باندھی. ٹھیک ہے. ابا جی دبئی گئے، قطر ہے ہی نہیں. ابا جی نے محنت کی، ابا جی نے فیکٹری لگائی. ابا جی کی فیکٹری بکتی ہے، ابا جی کی فیکٹری کے پیسے جاتے ہیں. جب ابا جی کی فیکٹری کے پیسے جاتے ہیں تو پوتے پہ کیسے تقسیم ہوگی؟ تو پھر اس کا مطلب آپ تہمینہ دورانی صاحبہ کو ابھائیں گے؟ نہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہاؤس آف شریف میں سے ایک کارڈ گرا ہے. اچھا. اور ان کے چھوٹے بھائی کی بیگم جو ان کی بیگم ہیں اور بڑی پڑھی لکھی خاتون ہے، زمانہ ساز خاتون ہے، ویری ایکسپیرینسڈ ویمن، اور بڑی وہ ہیں کہا جا سکتا ہے ممتاز خواتین میں سے ان کا شمار ہوتا ہے پاکستان میں. کبھی شہباز شریف صاحب نے اس سے انکار کیا؟ آنسر از نو، بیکاز ہی نوز کہ اس کے بعد وہ بھی پکڑے گئے ہیں ایک اور چیز میں. وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ کاغذ بھی سپریم کورٹ میں نے نہیں داخل کیا، عمران خان نے نہیں داخل کیا میرے موکل کی طرف سے. پی ٹی آئی نے داخل نہیں کیا، شیخ رشید نے داخل نہیں کیا، سراج الحق صاحب نے داخل نہیں کیا، طارق اسدی لے کے گیا. وہ کاغذ یہ ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک اور طارق صاحب ہیں. وہ طارق صاحب انہوں نے ایک کسی شیخ سے سودا کیا، اور سودا کرنے کے بعد اس میں انہوں نے لکھا میں آتھرائزڈ ایجنٹ ہوں اس سودے کے لیے شہباز شریف صاحب کا. کسی جگہ یہ کہتے تھے ہمارے ابا جی کے، وہاں سے شہباز شریف کیسے نکل آئے؟ ٹھیک ہے. کانٹرڈکشن ان ٹرمز. ٹھیک ہے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں
کہ یہ وہ نکات ہیں جن کے اوپر اس مقدمے میں انکوزیٹوریل جو سوالات کے ذریعے سے جو حقائق ہیں سچائی جاننے کی مہم ہے سپریم کورٹ کے سامنے، اس میں سے سچائی نکل آئی. ناظرین ڈاکٹر بابر اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کئی اور سوالات ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دی بریک. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر ڈاکٹر بابر اعوان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ سے جو اس سے پہلے کوشچن کیا تھا نا وہ یہ تھا کہ کیا لائرز کبھی یہ بات سوچتے ہیں کہ یار ہمیں ایتھیکلی کیا اس بندے کے پیچھے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے؟ اس کی وجہ یہ ہے اعتزاز احسن صاحب نے، اگر آپ کو یاد ہو، افتخار چودھری صاحب کی پوری ایک وہ تحریک چلائی تھی اور اس کے بعد اناؤنس کیا تھا. لائر پہ نہ کامنٹ. نہیں میں آپ سے کامنٹ نہیں لے رہا، میں نہیں آپ سے لے رہا کامنٹ، میں آپ کو صرف ایگزامپل دے رہا ہوں. آپ مت کامنٹ. نہیں آپ اس ایگزامپل کو دینے کی بجائے نا اگر ایتھکس کی آپ بات کریں، اشتہار ذرا جو دکھاتے ہیں ان کے ذرا ایتھکس کے بارے میں آپ کے کیا خیال ہے؟ کون سے اشتہار؟ ساری نہیں میں تو اس کا اس سے ظاہر ہے جی. پھر آپ کیا کیا دکھاتے ہیں لوگوں کو نہاتے ہوئے، جن کو ہم عفت مآب کہتے ہیں، آپ ان کو نہاتے ہوئے دکھا دیتے ہیں. میں اس لیے آپ سے یہ بات کر رہا ہوں. زرداری صاحب نے ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو دیا، آپ کے بارے میں انہوں نے کیا کامنٹس کیے، ناظرین ذرا سنیے گا. ضرور. کل اگر سپریم بنا دیتی ہے ایک جسے کہتے ہیں کمیشن، اور اس کمیشن کا کوئی حال نہیں ہوتا اور اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلتا تو کیا فائدہ؟ اصل ایشو تو آتا ہے پارلیمنٹ میں. عمران صاحب کی اپنی سیاست ہے، وہ ہر بال پہ چھکا مارنا چاہتے ہیں. پارٹی کے سینیٹر ہیں بابر اعوان صاحب، جو پہلے آپ کے لا منسٹر تھے، وہ بھی آج کل ان کے بڑے قریب ہیں، ان کے کیسز میں پیش ہو رہے ہیں. تو اعتزاز احسن پہ آپ کا زور چلتا ہے، ان پہ نہیں چلتا؟ نہیں، اگر ہم روکتے تو بابر بھی رک جاتا، ایسی کوئی بات نہیں. تو آپ نے نہیں روکا؟ نہیں، وہ تو پروفیشنل لائر ہے، اس کو جو فیس دے گا اس کا وکیل بنے گا. وہ ان کا پروفیشن ہے، میں ان کے روزگار پہ لات کیوں بنے گا؟ وہ ان کا پروفیشن ہے، میں ان کے روزگار پہ لات کیوں ماروں؟ اب یہ آخری جو سینٹنس تھا، ایک تو میں اس پہ سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، یہ آئی ڈونٹ نو انہوں نے آپ کو بیسیکلی ٹانٹ کیا کہ ان کو جو بھی فیس دے گا وہ اس کا کیس لڑنا شروع کر دیں؟ دیکھیں ٹانٹ کیا ہے تو پھر بھی میرا دوست ہے. اچھا، اگر اس نے میری تعریف کی ہے تو وہ بھی مجھے قبول ہے. بٹ از اٹ اے فیکٹ؟ سن لیجئے نا. ہاں. اور اگر اس نے فرینکلی، جس طرح ہمارا تعلق ہے، جب وہ صدر تھے تب بھی ایسا ہی تعلق تھا اور اسی طرح ہم ایک دوسرے کو بلاتے تھے، جو بھی کہا ہے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ میں پروفیشنلی کیس لینے سے پہلے میں صرف ایک چیز دیکھنے کا پابند ہوں اخلاقاً، کہ وہ کیس جو اینٹی سوشل ہو اس پہ میں اعتراض کرتا ہوں لینے میں. وکیل وہ بھی لیتے ہیں، وہ بھی ٹھیک کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم کریکٹر نہیں پلیڈ کرتے، ہم فائل پلیڈ کرتے ہیں، ہم بندہ نہیں پلیڈ کرتے، ہم کاز پلیڈ کرتے ہیں. اس لیے وہ بھی لیا جا سکتا ہے جو لیتے ہیں. میں نہیں کہہ رہا کہ انہیں وہ بڑا غلط کرتے ہیں، لیکن میں نے جو اپنے پرسنلی رکھا ہوا طریقہ، وہ یہ طریقہ میں نے رکھا ہوا کہ میں دیکھوں گا. چاہے آپ کو اس سے اختلاف بھی ہو، اگر آپ کا کوئی اسے ویسے کوئی نظریاتی اختلاف ہو. کچھ پہلو ایسے ہیں جو جن کا تعلق پبلک موریلٹی کے ساتھ ہے. ویسا اگر کوئی کیس آئے تو I have never accepted، میں کروں گا بھی. اور آپ نے خان صاحب کو دیکھا، آپ نے کہا ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں بنتا. یہ تو میں 10 دفعہ کہہ چکا ہوں. نواز شریف کی بات کریں بھائی، جن کا ٹرائل ہو رہا ہے. آپ ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں نا. میں نواز شریف کے مخالف بھی تو ہوں نا. ذرا بات کریں نا مجھ سے، ان کی بات کر لیں، کوئی سوال پوچھیں، کوئی ان کی جائیدادوں کے بارے میں سوال پوچھیں. سر وہ تو آپ کر رہے ہیں، کوئی ان کے ٹیکس ڈیکلریشن کے بارے میں سوال پوچھیں. دیکھیں میں اس لیے کوئی جو وہ کہتے ہیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ، وہ تیرے نصیب کی بارشیں میری چھت پہ برس گئیں، جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے انہوں نے کمایا، کو اس کا مجھے پوچھیں. نہیں میں تو، اور کل جو کچھ میں سوچ رہا تھا کہ آپ کے پاس تازہ سوال ہوگا. تازہ سوال یہ تھا کہ کل جو آیا لنڈن کا میئر، جس کو پتا ہے یہ پراپرٹی کس کی ہے، کب سے ہے، کیسے ہے، اس نے آگے جب وہ ملا اپوزیشن کے لوگوں سے تو اس نے کہا کہ what happened to Panama case, where did it reach؟ ٹھیک ہے کہ کیا ہوا پاناما کیس کو اور وہ کہاں پہنچا. آپ نے میری بات کو بڑی خوبصورتی سے ویسے ڈیفلیکٹ کیا ہے. میں دوبارہ آپ سے یہ کویسچن کر رہا ہوں. میں آپ کو میڈیا خیال سے وکیلوں کا روکنا چاہتا ہوں. نہیں وکیلوں کا نہیں، ایسی کوئی بات. تو آپ سے صرف بات کر رہا ہوں، میں پوری وکلا برادری کی بات نہیں کر رہا کہ شاید ہم وکیلوں کی سیاست کی وجہ سے میں کسی پہ ہاسٹائل کامنٹ کروں گا. میں نہیں کروں گا. آپ مت کریں. میں نے I never asked you to comment on anyone personal. میں نے آپ سے یہ نہیں پوچھا. آپ سے صرف ایسا کیونکہ آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں آپ نے خان صاحب کو مورلی ٹوٹلی کلیئر سمجھا ہے اور اس کے بعد you decided to take. میں کیا آپ کے بارے میں پہلے برتھ سرٹیفکیٹ اور پیڈیگری مانگوں گا جب آپ مجھے پروگرام میں بلائیں گے؟ میں یہی دیکھوں گا نا. ایک اینکر ہیں، بڑے معتبر آدمی ہیں اور وہ بڑا اچھا معتبر ٹیلی ویژن ہے. جو شخص آپ کے اس معتبر ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے میں اس معتبر شخص کے سوالوں کے معتبرانہ جوابات عرض کروں گا. میں فرما نہیں سکتا، میں یہ عرض کروں گا. ابھی آپ نے آصف علی زرداری صاحب کو اپنا دوست کہا ہے. دوسرا میں آنے سے پہلے میں یہ سوچوں کہ میں دیکھوں کہ جی جو جس ٹیلی ویژن میں جا رہا ہوں ان کا کیا کیا کاروبار ہے، وہ کیا میرا کام نہیں ہے. یہ آپ کا فیصلہ ہے. ہو سکتا ہے کوئی اور کہے نہیں میرا ہے. It's my
नेशंस चॉइस, वो जिन लोगों को सुनना चाहते हैं उनमें आप भी शामिल हैं। You know there is a difference. और मैं उनमें डॉक्टर साहब बैठ के बात करना बड़ा जरूरी समझता हूँ। डॉक्टर साहब there is a difference. प्लीज मॉरली अगर आपने कहा ना मैं किस टेलीविजन चैनल पे जाता हूं तो मैं नहीं चेक करता, मैं चला जाता हूं, ये मेरा फैसला है। देखिए हजरत मौलाना मंसूर अली खान साहब, आपने आधा घंटा 34 मिनट आपने लिए थे, मैंने 34 पे उठ जाना है। आपकी मर्जी, आप जितना मर्जी काटिएगा। मौलाना मंसूर अली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह साहब आगे बढ़िए। आपकी कोई मोरालिटी पे आपका लेक्चर मैंने सुन लिया। अब इससे आगे आपने अगर कोई सवाल आपके खत्म हो गए या कहीं मिक्स हो गए तो मैं ढूंढने में मदद कर सकता हूं। आपको जरूरत नहीं है, फिर सवाल कीजिए। वो इसलिए मैं कह रहा हूं आप फरमा रहे थे ना टेलीविजन चैनल पे जाने का फैसला नहीं करते हैं, हम लोग करते हैं, मैं करता हूं। मुझे एक दफा एक इंडियन टेलीविजन से राब्ता किया था, मैंने कहा मैं नहीं जाऊंगा, मुझे अभी भी मैं 3 टेलीविजन, लेकिन जब आप आसिफ अली जरदारी साहब को, उनको मैंने कहा कि मैं आपके पास फिर जरूर आऊंगा, पूरा अदब है, ठीक है, मेरे आज स्टाफ ने फलाफलों को टाइम दिया हुआ है, इसलिए मैं जाता हूं, वो फैसला मैं करता हूं। आप आसिफ अली जरदारी को जब आप दोस्त तब करते, आप जब दोस्त सियासतदान इस मुल्क का अदाकार होता, आप उसको पैसे दे रहे होते, आप उसकी रिकॉर्डिंग का शेड्यूल मांगते, फिर आप उसको कहते ये पहनो ये ना पहनो, ये आपका काम नहीं है, हम आते हैं। इमरान खान साहब आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से क्या क्या कमेंट्स कर चुके हैं नाज़रीन, जरा आइए वो देखते हैं एक दफा। आसिफ जरदारी कौन पूछ रही है तुम्हारे से कौन पूछ रही है कि क्या तुम एक किले में बंद हो इस्लामाबाद में, इतने बुज़दिल बाहर ही नहीं निकल सकते। पाकिस्तान को एक गीदड़ सरबराह नहीं चाहिए। इमरान खान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, ये आपके दोस्त के बारे में कहते रहे थे पाकिस्तान को एक गीदड़ सरबराह नहीं चाहिए, आपके दोस्त के बारे में कमेंट्स कर रहे हैं। वही दोस्त जिसने आपको सेनेटर का ये टिकट दिया है, इन दोस्तों, वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सरबराह जिससे आप ताल्लुक रखते हैं। को दोनों, जो इमरान खान साहब है पीटीआई और पीपल्स पार्टी, मैं पहले भी कोशिश करता रहा हूं, मैंने आज भी कोशिश की है, आज के दिन में भी पार्लियामेंट के अंदर, और मैं आइंदा भी कोशिश करूंगा सारी ऑपोजिशन इकट्ठी हो। ठीक है, इसलिए जो इन्होंने उनके बारे में कहा, आपके पास एक और क्लिप होगा, वो जरा दिखा दीजिएगा। बताइए। जो आसिफ जरदारी के पांव पकड़ने वाला नवाज शरीफ के मुझे बचाओ, जब 126 रोजा धरना इमरान खान साहब ने दिया, बिल्कुल बात, उसके भाई ने क्या कहा हुआ था? सड़कों पे घसीटेंगे, एक, हाँ, पेट फाड़ेंगे, हाँ, 2, दौलत निकालेंगे, नहीं दौलत नहीं निकालेंगे, हाँ, पेट फाड़ेंगे, हाँ, जरा क्राइम्स की बात कर लेना, खंबे पे लटकाएंगे, बिल्कुल ठीक है, लटका सका नहीं, फिर तो हम कहते हैं गलत है। नहीं, आप नहीं कहते हैं, आप नहीं, मैं आप ढूंढ रहे हैं, मैं कहता हूं कि अपोजिशन तकसीम, शहबाज शरीफ की तकसीम से कहते रहे हैं जरदारी साहब के, नवाज शरीफ नहीं बच सकेंगे अपोजिशन की तकसीम से। एग्जैक्टली, इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे हम उनके एहतसाब होना चाहिए, अब एहतसाब की नहीं, उनको उनके अंजाम तक पहुंचाएंगे। मुझे डॉक्टर बाबर अवान साहब ये बताइए कि और पूरी कोशिश करेंगे के हवाले से वो जितनी इन्वेस्टमेंट जहां मर्जी कर ले, इमरान खान की इन्वेस्टमेंट वो जहां मर्जी कर ले, उनकी लंदन की इन्वेस्टमेंट की तरह वो छुपी नहीं रहने देंगे, वो भी खुलेगी, नाकाम होगा ये सारा मीडिया ट्रायल जो अपोजिशन का किया जा रहा है, और कामयाब एक ट्रायल होगा जो अदालत के अंदर चल रहा है, और जिसका बड़ा मुल्जिम इस मुल्क का सबसे बड़ा दुकानदार और सॉरी चीफ एग्जीक्यूटिव है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं दोबारा वही आपसे सवाल कर रहा हूं कि क्या आपको लगता है कि खान, अगर चले इनमें से कोई गलत तो होगा ना, मैं कहता हूं चाहे खान साहब हो या जरदारी साहब हो, आपने फरमाया आप चाहते हैं पूरी ऑपोजिशन एक होनी चाहिए, हम तो खुद ये चाहते थे कि होनी चाहिए, इनका एहतसाब होना चाहिए, शरीफ फैमिली का एहतसाब होना चाहिए, इनको जवाब देना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट में आप केस लेकर गए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन दोबारा वही बात है कि ये डिफरेंसेस खत्म किस तरह होंगे, दोनों एक दूसरे पे अभी तक गोलाबारी कर, मैं बताऊंगा ना, तो ग्रे एरिया वाले भी सियासत में होते हैं, मैंने कभी नहीं होने चाहिए, सुन ले, यही वो सारी जगह होते हैं, ग्रे एरिया वाले सारी जगह होते हैं, नहीं होने चाहिए, आई एग्री विद यू। तो मैं नहीं बताना चाहता कि किस तरह इकट्ठे होंगे, लेकिन मेरी पूरी ख्वाहिश है, पूरी कोशिश है, पूरी एफर्ट है, पूरा रिजॉल्व है, और पूरे का पूरा मेरे इस पे तवज्जो है कि अपोजिशन पाकिस्तान की इकट्ठी हो, और तभी पाकिस्तान के वो पैसे जो उंगली खड़ी करके रंगीले बादशाह पाकिस्तान में अनाउंस करते हैं कि हमने मेट्रो ट्रेन बना देनी है, कोई किसी से नहीं पूछते इसका इंपैक्ट क्या होगा, जो हमारी इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, जो हमारे माहौलियात पे क्या असर होगा, लाहौर शहर पे क्या असर होगा, हमारी इकोनॉमी पे क्या असर होगा, इनके पास जो फाटा के बच्चे हैं उनको देने के लिए बूट नहीं है। ये कहते हैं हमने सिर्फ अपने घर के इर्द गिर्द अपना जंगला, अपना सरिया, अपनी जंगल और अपने कंक्रीट की बिल्डिंगें खड़ी करनी है। इसको हम तभी रोक सकते हैं जब इनका एहतसाब होगा, एहतसाब करने का बेहतरीन मौका आ गया। आपको लेट अस सीज दिस अपॉर्चुनिटी, लेट अस यूनाइट अगेंस्ट
all those are involved in Panama case. यही सारा सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा, सुप्रीम कोर्ट ने भी, आपको यही बरादरम यही कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम अननोन डेस्टिनेशन की तरफ नहीं जाएंगे. बिल्कुल ठीक है. अननोन डेस्टिनेशन की तरफ बाबर अवान भी नहीं जाएगा, इमरान खान भी नहीं जाएगा, ऑपोजिशन को भी मैं कोशिश करूं ना जाए, और फोकस हम रखेंगे वजीर आजम का एहतसाब हो, सबसे पहले वजीर आजम के बच्चों का एहतसाब हो, उनके दामाद साहब का एहतसाब हो, उनके भाई साहब जो 8 साल से बैठे हुए हैं उनका एहतसाब, इमरान खान साहब का इसी पे हम इमरान खान साहब का भी एहतसाब. इमरान खान साहब जिस दिन प्राइम मिनिस्टर बनेंगे उनकी प्राइम मिनिस्टरशिप के हवाले से हम उनका एहतसाब करेंगे. वैसे नहीं, पर्सनल लाइफ के हवाले से. पर्सनल लाइफ ज़ाहिर पर्सनल लाइफ होती है, मतलब मैं बात कर रहा हूं कि जब तक वो नहीं है. डॉक्टर साहब, यहां वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का. नाज़रीन, डॉक्टर साहब से सवालात का सिलसिला जारी रहेगा. एक छोटा सा ब्रेक, लेट्स कम बैक. आपकी पार्टी से के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खान साहब पे अभी भी तनकीद करते हैं. क्या कहते हैं नाज़रीन? आइए जरा बिलावल भुट्टो की बात सुनते हैं. चाचा जरा लोगों को बताए, जरा लोगों को बताए, अंकल पाशा ने आपका कितना मदद किया था. मेरी जबान ना खुलवाए. अगर आप -1 का मुतालबा करेंगे तो मैं भी -1 का मुतालबा करूंगा. आपने खान साहब से पूछा होगा कि जी आपकी पाशा साहब ने कितनी मदद की, ये सवाल किया आपने उनसे? मैंने तो ये भी नहीं पूछा. पाशा साहब से भी मेरा बड़ा ताल्लुक रहा. जब मैं मिनिस्टर था तो अक्सर मीटिंग्स में आते, मैंने ये भी नहीं पूछा कि आपकी उन्होंने कितनी मदद की है. मेरी आप पूछ रहे हैं या पाशा साहब की पूछ रहे हैं? किसकी? जवाब दे दिया ना, अब आगे चलिए. अच्छा, नहीं मुझे नहीं पता. आपने मुझे आपको समझ नहीं आया. नहीं पता लगा तो माइक बदल लें. मुझे क्लियर कर दीजिए. मुझे माइक बदलिए. आपने पूछा खान साहब से? I have said what I have to say. योर ओन लीडर इज सेइंग दिस. मैं नहीं कह रहा. ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं खान साहब के बारे में. मैं इन दोनों को भी इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा हूं. इसके बावजूद कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये समझते हैं कि पाशा साहब जो है उन्होंने खान साहब को खड़ा किया. कोशिश जारी रखूंगा. ये जो जितने नाम ले रहे हैं ना आप, पाशा और नाम सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए. मौलाना साहब जवाब तो सुनिए ना जी. देखिए, ये जितने आप नाम ले रहे हैं ना, पाशा पाकिस्तानी, आई एम प्राउड ऑफ पाशा. इमरान प्राउड ऑफ व्हाटएवर ही डिड. I am proud of Imran. Let me complete my sentence at least, if you are in so hurry. Listen to me at least, bear with me. Please. I am proud of Bilawal and I am proud of everybody else who is not a friend of Modi. ठीक है. Who is not a friend of Modi. ठीक है. पाकिस्तान के लोग हैं, मेरी सदी के लोग हैं, मेरे जमाने के लोग हैं. किसी से इख्तलाफ करूंगा, किसी से इत्तफाक करूंगा, लेकिन एहतराम मैं सबका करूंगा. उसका नहीं करूंगा जो LOC पे लाशें गिरती हैं. सबसे चीफ एग्जीक्यूटिव है पाकिस्तान का, वो मोदी का नाम अभी तक तो आपने उसका नहीं करूंगा. आपने बिलावल साहब को ये बताया कि बिलावल साहब ने तो कहा मोदी के यार को एक धक्का और तो इमरान साहब ने इनको शर्म दिलाई, जाके अड्डा चौक में खड़े होके कहा कि नाम लेके इनकी मुजम्मत करो, नाम लेके इनको रोको, LOC की हिफाजत करो, कश्मीरियों को मारने वालों के. उन्होंने कहा मैंने नवाज शरीफ को नहीं कहा था. ये उन्होंने कहा मैंने नवाज शरीफ को नहीं कहा था कि मोदी के यार को एक धक्का और दो. आपके बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फरमाया. आगे चलिए. बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गलत हैं फिर पाशा साहब के हवाले से? I have already discussed it in detail. आपने फरमाया वो भी पाकिस्तानी है, वो भी पाकिस्तानी है, तो इसका मतलब पाशा साहब ने जो किया वो ठीक किया. I am proud of Pasha as a soldier. ठीक है. मैंने बहुत सख्त सवालात भी किए जी, बहुत सख्त सवालात भी किए मीटिंग्स में, लेकिन वो मैं अंडर ओथ हूं, मैं बता नहीं सकता. बिल्कुल ठीक है. वो एक और साइड थी. ठीक है. जिन्होंने सारी जिंदगियां लगा के यहां तक पहुंचे हुए हैं, उनको आप ये समझें कि कल जब कोई और चला जाता है उसको भी हम इसी तरह से डिस्कस करेंगे. आई एम नॉट दैट जो इस तरह से डिस्कस करेगा, एक्सेप्ट फॉर वन थिंग. अगर कोई पॉलिटिक्स में आए तो उस पर मुझे एतराज होगा, बड़ा शदीद किस्म का. ठीक. लेकिन बाकी जो कल 3 शहीद हुए हैं परसों जी, उनको क्या मिलेगा? उनको जायदाद मिलेगी? सही. जान देना कोई छोटा सा काम है? LOC में जिनके लिए बिम्बर में वो शहीद हुए, उनको जानते ही नहीं हम किसको बचा रहे हैं, छाती पे गोलियां खाते हैं सीधी. इसलिए उनका फौज के मीडिया ट्रायल का भी मैं सारी बनूंगा. वकालत के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कानूनी टीम बनी है, इसमें आप नईम बुखारी साहब की मुआवनत करेंगे, नईम बुखारी साहब लीड करेंगे, तो आप असिस्टेंट के तौर पर उनकी हेल्प करेंगे? आप जिस हैसियत में भी देखना चाहते हैं, मैं उस हैसियत में पाकिस्तान में करप्शन के खात्मे के लिए काम करता रहूंगा. ठीक है. और इमरान साहब ने जो मुझ पर हमेशा एतबार किया है, PTI ने जो मुझ पे दूसरी पार्टी का होने के बावजूद एतबार किया है, उसके मुताबिक मैं जो मुझसे वो जहां मुझे कहेंगे उनके लिए मैं
वहां अपनी जो लीगल ओपिनियन है वो उनको देखा। एतजाज अहसन साहब और हामिद खान साहब ये दो ऐसे वकला थे जो कि अदलिया तहरीक के अंदर इस साइड पे थे, आप और नईम बुखारी साहब इस साइड पे थे। वो दोनों नाम अब बिल्कुल निकल चुके हैं सीन में से। आप और नईम बुखारी साहब जो कि एक्चुअली उस अदलिया तहरीक के अंदर उसकी मुखालफत कर रहे थे, वो अब एक साथ हो गए हैं। ये अनहोनी बात है या हादसाती बात है? ये किस तरह हुआ? ये अपना सोचा समझा मौकफ होता है। हादसाती बात क्या है? मुझे बीवी की मौजूदगी में उनके घर में, कुछ वकील में नाम नहीं लेता जो पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव में एक थे और एक फौत हो गया, अल्लाह ताला उनको बख्शे। ही वाज फ्रॉम कोयटा, ठीक है। वो वहां थे एफसी में, वो एक काउंसिल ऑफ एल्डर्स है पीपल्स पार्टी में, एहतरामन मैं कह रहा हूँ फेडरल काउंसिल, उसमें थे। तो उन्होंने कहा ये वहां नहीं आते। दोनों ने मेरी शिकायत मोहतरमा के सामने की, मेरे सामने की, कोई चुगली भी नहीं लगाई। तो मैंने उनको कहा कि मैं बिल्कुल भी नहीं आता। मोहतरमा ने कहा वजह? मैंने कहा ये नारे लगाते हैं तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार। तो ये इनको कहा करें वहां जानसारा ने बेनजीर का बैज लगाएं, उसकी टोपी पहने और कहें जानसार हम बेनजीर के हैं और साथ तुम्हारे हैं। मैं तो उसके साथ भी नहीं हूं, इसलिए कि मैं तोहिने अदालत समझता हूं कि किसी जज को जिंदाबाद, नौकरी में बैठा हुआ उसको जिंदाबाद कहा जाए। उसको मुर्दाबाद कहना तो तोहिने अदालत है ही, जिंदाबाद कहना बड़ी तोहिने अदालत है। इसका मतलब ये हुआ है कि वो आपका दोस्त है, आप उसका कॉज प्लीड कर रहे हैं, इसलिए आप वकील फिर उसको क्या समझेंगे? जो कॉज प्लीड करेगा वो तो पार्टी हो गया ना। मेरा जज तो ना रहा। माय क्वेश्चन स्टिल रिमेन्स कि ये हादसाती I think we have exhausted about 40 minutes and you said that it will be a हमारे recording of पास 34 लास्ट 5 मिनट्स रह गए। आपके वकालत के हवाले से तो मेरे ख्याल में बात होगी, सियासत के हवाले से भी काफी बात हुई। एक और तबका है, वो है आपकी एंकरिंग का और आपके एज तज्जियाकार होने का। आप डोंट यू थिंक कि जब आप एक चैनल के ऊपर बैठते हैं और बैठ के आप इस हवाले से तज्जिया या एनालिस्ट के तौर पे बैठते हैं, तो बेसिकली आप बाइस्ड होते हैं, बिकॉज आप एक पार्टी के सेनेटर हैं, आप पार्लियामेंट के अंदर तशरीफ रखते हैं। आप एक अनबैलेंस्ड और अनबाइस्ड ओपिनियन दे सकते हैं आपकी नजर में? कुछ हद तक आपकी बात ठीक है, आई विल नॉट से नो टू इट। इसीलिए मैंने अपना शो बंद कर दिया, क्योंकि ये एक इंप्रेशन जाता है। कितने सालों के बाद? और ये इंप्रेशन इस तरह से जाता है कि पाकिस्तान में सब पे लिफाफे का भी इल्जाम लगता है जी, सब पे जहाजों में बैठने का भी इल्जाम लगता है, सब पे और इल्जामात भी लगते हैं जिनको मैं ठीक नहीं समझता। जो ओपिनियन देने वाले लोग हैं, गिव देम बेनिफिट ऑफ डाउट, वो एजुकेट कर रहे हैं इस सोसाइटी को, और ये सोसाइटी मुनज़्ज़म हो रही है। जिस तरह से ये सोसाइटी 126 रोजा धरने के बाद और ये जो तहरीक जिसमें मारा गया लोगों को, और जिस तरह मॉडल टाउन में शहादतें हैं, उसके बाद मुनज़्ज़म हुई है करप्शन के खिलाफ। आर्टिकल 62-63 के हक में डॉक्टर तारिक कादरी साहब की जो तहरीक थी उसमें मुनज़्ज़म हुई है कौम। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये एक सफर है कौम की आंखें खोलने का। तो मेरा पहले, जब मैं पहले बैठता था तो मैं समझता था मैं ज्यादा इजी होता था, फिर अपना शो करने के बाद मैं थोड़ा अनईजी होना शुरू हो गया दूसरे शोज के लिए, इसलिए मैंने फैसला किया कि अब मैं इस शो को बंद करता हूं। लेकिन आप इतने साल क्यों करते रहे? इसकी क्या वजह? मैंने बताया ना। नहीं, मुझे आपके जवाब नहीं समझ आया। आपने कहा मैं अनईजी होता रहा। कोई जवाब आज नहीं समझ आएगा, किसी दिन फिर आऊंगा आप कहेंगे सारे आ गए। नहीं, वो इसलिए नहीं, वो इसकी रीजन ये, जब आप नहीं, रीजन एक आपको पता है, मुझे भी पता है। देखिए, आप या नजम सेठी साहब, मैं नाम ले लेता हूं, नजम सेठी साहब या कई ऐसे सहाफी जो बेसिकली एक टांग इधर और एक टांग जब उधर रखते हैं, तो ऐसे तमाम जर्नलिस्ट और एंकर्स का नाम खराब होता है जो बेसिकली बैलेंस्ड होकर और अनबायस्ड होकर काम करते हैं। ये आपसे आपका मैं शो किस तरह हम ये डिसाइड करें कि आप मुस्लिम लीग, देखिए आपके मैं उस वाक़े को रिपीट इसलिए नहीं, मेरा क्वेश्चन रिपीट होने नहीं, आप 4 दफा क्वेश्चन रिपीट करके टाइम ग्रैब करने की और कैमरा मैं कर रहा हूं। हाँ, सुनिए जरा बात। आपसे मैंने पार्शली इत्तेफाक किया, ठीक है, मैंने इख्तिलाफ नहीं किया। मैंने कहा ये एक इंप्रेशन बनता है। कितने साल किया आपने प्रोग्राम? अच्छा, फिर उसके बाद मैंने ये भी आपसे इत्तेफाक किया कि इनको बेनिफिट ऑफ डाउट मिलना चाहिए, और मैंने इससे भी इत्तेफाक किया आपकी बात से कि लोगों की बायस्ड ओपिनियन नहीं होनी चाहिए, लेकिन मुझे हसरत है इस बात पे पाकिस्तान में कोई अनबायस्ड हो। मुझे हैरानगी की बात यह कि यू स्टिल थिंक इट इज एथिकली राइट, और बाकी पार्लियामेंटेरियंस अगर यही काम करेंगे तो वो भी दुरुस्त होगा। क्यों नहीं करेंगे? करना चाहते हैं, ये जो कर सकते हैं वो कर भी रहे हैं, और जो एनालिस्ट आ रहे हैं वो बड़े बड़े अच्छे शुबों से आ रहे हैं, फौज से आ रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी से आ रहे हैं, और इसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं, नॉट एट ऑल। कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इसलिए नहीं है कि जिस नौकरी में ये लिखा हुआ है कि
सरकारी मुलाजमत करते हुए आप कोई और शोबा इख्तियार नहीं कर सकते, वहां भी मैं ये समझता हूं कि आखिरी सवाल, प्रोग्राम का आखिरी सवाल, एक जूनियर होने के नाते एक सीनियर से ये सवाल करने लगा हूं, आखिरी सवाल प्रोग्राम। मैं अगर टेलीविजन एंकर हूं तो इसी दौरान मैं एक टिकट लेके इलेक्शन भी लड़ लूं? श्योर, व्हाई नॉट इफ यू गेट अ टिकट एंड आई कैन कंटिन्यू बोथ द थिंग्स। Why not? You should. Why not? इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। डॉक्टर बाबर रवान साहब बंद करेंगे उन लोगों की जो मौलाना मंसूर अली खान साहब का वाज सुनना चाहते हैं। मेरे मौलाना के सर मैं करीब भी नहीं हूं, मैं एक बड़ा गुनहगार आदमी। मौलाना बड़ा एजाज है। नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि मेरा ख्याल में मैं इतना बड़ा आदमी नहीं हूं कि आप मुझे इतना इज्जत बख्शें। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। अगर मेरी तरफ से कोई सख्त सवाल हुआ तो उसके कोई सख्त सवाल नहीं हुआ। आई एंजॉय दीज क्वेश्चंस और लोगों को पता लगता है कौन कहां से बोल रहा है। थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन, डॉक्टर बाबर रवान साहब हमारे साथ मौजूद थे। चंद तल्ख सवालात उनके सामने रखे, लेकिन वो मेरे सीनियर हैं, उनके जवाबात से आप सेटिस्फाइड हुए हैं या नहीं हुए, फैसला इसका आपने करना। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक ले इतना ही। अल्लाह हाफिज।